बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं एम्प्लॉयज़ टीवी। आज की ताज़ा तरीन ख़बरें, नोटिफिकेशन। आज की वीडियो बिल्कुल स्किप ना करें, बड़ी ज़बरदस्त किस्म की ख़बरें आपके साथ और बड़ी इन्फॉर्मेटिव के साथ साथ आप सरकारी मुलाजमीन को लाखों नहीं तो हज़ारों का फ़ायदा तो ज़रूर होगा। मेरे साथ रहिएगा। हो सके तो मेरा चैनल जो सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को ज़रूर दबा दें। लेटेस्ट और सबसे पहले वीडियो देखने के लिए चलते हैं जी आज की वीडियो की तरफ। पहले बड़ी अपडेट और बड़ी खुशखबरी की तरफ। वफाकी मुलाजमीन के लिए बड़ी अपडेट। रिटायरमेंट पर ग्रुप इंश्योरेंस की रकम मुलाजमीन को अदा करने के लिए ग्रुप इंश्योरेंस रूल्स में तरमीम के लिए बिल कौमी असम्बली में जमा करवा दिया गया। ये तरमीम मुलाजमीन के लिए एक बड़ा कारनामा होगा। दहाइयों से मुलाजमीन से अरबों रुपए बटोरे जा रहे हैं, लेकिन उसके पैसे उनको वापस नहीं दिए जा रहे। आपको याद होगा कि पिछले दिनों एक कायमा कमेटी की मीटिंग हुई, जिसमें आगा रफ़ीउल्लाह जो था, जिन्होंने ये करारदाद पेश की थी, उन्होंने बड़ा क्लियरली वहाँ पे बताया था कि मुलाजमीन के मरने के बाद उसको पैसे दिए जाते हैं और उसके लिए मरना ज़रूरी है, जो उसकी जो रकम उसकी कटौती की जाती है। तो आज वो जो बिल था वो बाकायदा तौर पर कौमी असम्बली में पेश कर दिया गया, जमा करवा दिया गया है और चंद दिनों में भी हो सकता है कि उसमें जो है वो बड़ी अपडेट सामने आ जाए और बिल पर जो है वो लोग अपना हैंड ऑफ शो के ज़रिए उस पे बिल को कामयाब करेंगे और उसके बाद ये बिल सेनेट में जाएगा और सदर पाकिस्तान के साइन के बाद बाकायदा तौर पर यह कानून बन जाएगा। और दूसरे सूबों में भी ऐसे ही हुआ है। वहाँ पे जब तक कैबिनेट और असम्बली में बिल नहीं गया, वहाँ पे उनको पैसे नहीं मिले। तो ये एक बड़ी अच्छी जो अहम पेशरफ्त सामने आई है। अच्छा, उससे आगे चलें तो एक और ख़बर आपके साथ शेयर करूँगा, जो कि ग्रुप इंश्योरेंस के अलावा सरकारी मुलाजमीन के इनकैशमेंट के बारे में है। LPR और इनकैशमेंट के बारे में एक नया नोटिफिकेशन जारी किया गया, जिसमें कहा जा रहा है कि तमाम केसेस LPR के पेंशन केसेस और नोटिफिकेशन के ज़रिए ऑनलाइन भेजे जाएं। जी HRM से पहले भी ये फ़ाइलें भेजी जाती हैं, तो उसमें उन्होंने कहा कि फ़ाइल जमा करवाते वक्त ऑनलाइन फॉरवर्डिंग का प्रिंटिंग आउट साथ लगाना चाहिए। फ़ाइल पर ऑनलाइन फॉरवर्डेड की मोहर वाज़े लगाई होनी चाहिए। बगैर किसी तकनीकी मसले की वजह से केस ऑनलाइन नहीं भेजा जा सकता, तो वाज़े मसला लिख कर सिफारशात और वजह के साथ जमा करवाएं। बग़ैर ऑनलाइन फॉरवर्डिंग कोई केस नहीं होगा। ये असल में एक DO की तरफ से ये लेटर लिखा गया है। तो उसमें उन्होंने ये कहा कि तमाम जो केसेस हैं, इस केस को LPR या इनकैशमेंट जो केस है उसको ऑनलाइन भेजा जाए, उसके साथ दूसरे डॉक्यूमेंट की ज़रूरत नहीं है। अगर ऑनलाइन को सिस्टम में प्रॉब्लम है तो फिर अगर आप कोई वजूहात की बिना पर नहीं भेज सकते या मैनुअल केस है तो उसके साथ पूरे डॉक्यूमेंट लगाए जाएं। लेकिन इसमें एक और बड़ी जो बात आपको बताता चलूँ कि इसकी आप अगर कट लिस्ट देखेंगे तो आप हैरान हो जाएंगे। शॉर्ट लिस्ट इसमें जो लिस्ट है ना जी, चेक लिस्ट जो अगर आप देखेंगे तो आप हैरान रह जाएंगे। 14 अभी जो हुकूमत पंजाब की तरफ से पिछले दिनों एक नोटिफिकेशन जारी हुआ, जिसमें उन्होंने कहा कि LPR की जो अथॉरिटी है उसको तब्दील कर दिया गया। पहले तो आपके DDO CO या DOs होते थे, अब उसको तब्दील करके वो ऊपर ले गए हैं जी। अब आपके सेक्रेटरी, एडिशनल सेक्रेटरी जो होंगे वो आपकी LPR चाहे क्लास 4 भी है, वहाँ से लेकर 22 स्केल तक जो पूरी उन्होंने अथॉरिटी एक बना दी। अब उन्होंने एक चेक लिस्ट भी दी है, आप उसको स्क्रीन पर देख भी सकते हैं। उसमें 14 के करीब चीज़ें हैं। नो डिमांड सर्टिफिकेट, एप्लीकेशन, और इसके अलावा CNIC और सर्विस बुक, और इसके अलावा सर्विस स्टेटस, और इसमें एक और भी एफिडेविट है कि आपको आपके ज़ुम्मे को रिकवरी तो नहीं, और इसके साथ साथ आपने एंटी करप्शन से भी एक सर्टिफिकेट लेना है। तो मैं कहता हूँ आफरीन है जी गवर्नमेंट पर, उन्होंने और ऊपर से उससे भी ज़्यादा मुश्किल कर दिया। आगे चले तो एक और अच्छी खबर, आपको लाखों नहीं तो हज़ारों का फ़ायदा तो इस नोटिफिकेशन से ज़रूर होगा। ये S&G डिपार्टमेंट ने एक नोटिफिकेशन निकाला है जी। लेटेस्ट नोटिफिकेशन है 8 मार्च 2025 का। पिछले दिनों भी मैंने बताया था, लेकिन उसकी तशरीह कुछ इस तरीके से है। इसमें उसने ये कहा है कि पंजाब सिविल सर्वेंट एक्ट के सेक्शन 7 के तहत अगर एक बाकायदा सरकारी मुलाजम जो होता है वो होता है और 1974 जो 70 रूल्स हैं
اس کے مطابق اس کی جو سینیارٹی ہے وہ کبھی بھی نیچے نہیں جا سکتی، جو اس کی سینیارٹی بنتی ہے وہی رہے گی۔ اس کا مطلب کچھ اس طریقے سے ہوا کہ ایک بندہ سینیارٹی میں اوپر ہے، اب اس کے جو جونیئر لوگ ہیں وہ پروموٹ ہو جاتے ہیں، اس کی کسی وجہ سے پروموشن نہیں ہوتی، یا فورگو کر جاتا ہے، یا کسی وجہ سے وہ پروموشن نہیں لیتا، یا اس کی سینیارٹی نیچے چلی جاتی ہے، اور وہ نیچے والے جو لوگ ہوتے ہیں جونیئر ہوتے ہیں وہ اس سے پہلے جو ہے وہ پروموٹ ہو جاتے ہیں۔ تو وہ کہتا ہے کہ اس صورت میں آپ پروموشن پرفارما پروموشن جمع کروائیں گے، اور اس پرفارما پروموشن کی بنیاد پر آپ کو اسی ڈیٹ سے سینیارٹی بنے گی۔ اگر ایک جونیئر کلرک ہے یا سینئر کلرک بن جاتا ہے، وہ اس کی ڈیو ہوتا ہے 2020 میں، وہ جا کے 2021 یا 22 میں جا کر اس کو وہ آگے جا کے سینئر کلرک بنتا ہے، تو وہ 20 سے ہی سینیارٹی کے مطابق اس ڈیٹ سے وہ جو ہے اس کا پروموشن کا حقدار ہوگا، اور اسی ڈیٹ سے اس کو پروموشن پرفارما پروموشن ملے گی۔ اس طریقے سے اس کو بقایا جات بھی ساتھ ملیں گے۔ یہ نوٹیفیکیشن بڑا اہم ہے، آپ اس کو دیکھیں اور اس پر بہت سے ملازمین کو فائدہ ہو سکتا ہے۔ اچھا آگے چلے تو سرکاری ملازمین اپنے لیو اکاؤنٹ چھٹیوں کے بارے میں بھی ایک بڑا زبردست قسم کا اہم نوٹیفیکیشن ہے۔ سرکاری ملازم اپنے لیو اکاؤنٹ میں موجودہ چھٹیوں سے زیادہ 120 دن کی رخصت بما مکمل فل لیو لے سکتا، فل پہ لیو حاصل کر سکتا۔ اس کے علاوہ سرکاری ملازم اپنے لیو اکاؤنٹ میں موجودہ چھٹیوں کے 2 گنا حصے تک رخصت بما یعنی ہاف پے بھی لے سکتا ہے۔ اس نوٹیفیکیشن کے مطابق ہاف پے لیو کے دوران ملازم کی صرف بنیادی تنخواہ کا نصف حصہ ادا کیا جائے گا، باقی تمام الاؤنسز اس کو پورے ملیں گے، بشمول تمام اڈھاک ریلیف الاؤنس بدستور مکمل طور پر ادا کیے جائیں گے۔ فنانس ڈپارٹمنٹ نے اس کی بڑی زبردست قسم کی کلیریفیکیشن جو ہے وہ بھی جو ہے جاری کر دی ہے یہ۔ اچھا اس کے آگے ابھی آپ کو بتا رہا تھا میں، اس کے آگے چلیں تو تمام کیسز LPR کے تو بتا دیا کہ تمام جو کیسز ہیں۔ اچھا ایک اور خبر آپ کے ساتھ بھی شیئر کرتا چلوں کہ فنانس ڈپارٹمنٹ نے فنانس ڈویژن میں حکومت پاکستان نے باضابطہ طور پر واضح کیا کہ اڈھاک ریلیف چھٹیوں کے دوران جو ہے وہ مکمل طور پر ملے گا۔ یہ خیر میں نے اس کے بارے میں بتا دیا۔ اچھا اب ہم بات کریں گے 20 اپنا جو ایک پنجاب گورنمنٹ کے بارے میں، کہ وہاں پہ جو ایک بہت بڑا مسئلہ بنا ہوا ہے کہ وہاں پہ اسپیشل الاؤنس، ڈسپیرٹی الاؤنس اور پینشن اصلاحات اور انکیشمنٹ وغیرہ کے حوالے سے ایک بڑی میٹنگ جو تھی وہ پچھلے دنوں ایک بڑا احتجاج ہوا، اور اس کے بعد منشاء اللہ بٹ منسٹر لیبر کے ساتھ جو ملاقات کے حوالے سے اب کی جو تازہ ترین اپڈیٹ یہی آ رہی ہے کہ انہوں نے حکومت نے ان کے مطالبات ماننے سے انکار کر دیا ہے، اور آپ دیکھتے ہیں کہ حقیقہ کیا لاہ عمل آئندہ دنوں میں تیار کرتی ہے۔ سرکاری ملازمین کی تنخواہوں کے متعلق بڑی خوشخبری ہے کہ پیکج کا اعلان کیا ہے۔ محکمہ خزانہ نے ٹورزم فورس کے ملازمین کے لیے نئی تنخواہوں کا پیکج منظور کر دیا ہے۔ اس پیکج کے تحت مختلف گریڈ کے ملازمین کی تنخواہوں میں اضافہ کیا گیا ہے۔ ذرائع کے مطابق اسکیل 17 کے افسر کی تنخواہ 1,20,000 مقرر کی گئی، اور 16 کی تنخواہ 1,10,000، اسی طرح اسکیل 15 کی تنخواہ 90,000، جبکہ ٹورزم فورس کے کانسٹیبل کی تنخواہ 70,000 روپے۔ محکمہ خزانہ نے یہ پیکج محکمہ سیاحت کوئی سفارشات کی بنیاد پر منظور کر لیا، اور یہ ٹورزم جو لوگ کرتے ہیں ان کے لیے بڑی اچھی خبر ہے کہ ان کو یہ چیزیں ساری ملنے جا رہی ہیں۔ اچھا ایک اور نوٹیفیکیشن آپ کے ساتھ جو STI کے بارے میں، آج کل جو اپائنٹمنٹ ہو رہی ہے STI کی، جو اسکولوں میں ایجوکیٹر بھرتی کیے جا رہے، جو پہلے ایجوکیٹر تھے اب STI ان کا نام دے دیا گیا ہے، تو ان کو بھرتی کیا جا رہا ہے، تو اس کی ڈیٹ میں جو ہے وہ اضافہ کر دیا گیا جی، ایکسٹینڈ کر دی گئی ہے جی، وہ 26/11/2025 تک وہ اپلیکیشن دے سکتے ہیں STI کے حوالے سے۔ تو یہ آج کی تازہ ترین خبریں تھیں اور نوٹیفیکیشن تھے۔ تھینکس فار واچنگ، اپنا خیال رکھیے جی، اللہ حافظ۔